बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन कराम, आज हम एक नहायत ही रूह परवर और ईमान अफरोज़ मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं। एक ऐसा मौजू जिसका ताल्लुक़ बराह रास्त हमारी दुआ, हमारी इबादत और हमारे दिल की कैफियत से है। क्या आपने कभी सोचा है कि दुरूद शरीफ का वो कौन सा वक्त है जब ये सीधा अर्शे इलाही तक पहुंचता है? वो कौन सी घड़ी है जब आपकी पढ़ी हुई एक छोटी सी दरूद की सदा अल्लाह पाक के हजूर ख़ास कबूलियत हासिल कर लेती हैं? आज हम इसी राज को समझने की कोशिश करेंगे। दुरूद शरीफ यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमत भेजना एक ऐसी इबादत है जिसका हुक्म खुद अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में दिया। ये कोई आम जिक्र नहीं, बल्कि वो अमल है जिसमें अल्लाह पाक और उसके फरिश्ते भी शामिल हैं। जब आप दुरूद शरीफ पढ़ते हैं तो गोया आप एक ऐसी महफिल में शामिल हो जाते हैं जहाँ रहमतों की बारिश हो रही होती है। लेकिन सवाल ये है कि क्या हर वक्त पढ़ा गया दुरूद पाक एक जैसा होता है, या कुछ ख़ास लम्हात ऐसे होते हैं जब उसकी तासीर और कबूलियत कई गुना बढ़ जाती हैं? नाज़रीन कराम, बुज़ुर्गान दीन और मुहद्दिसीन के मुताबिक कुछ औकात ऐसे हैं जिनमें दुरूद शरीफ पढ़ना ख़ास तौर पर अर्शे इलाही तक पहुँचता है और कबूलियत के दरवाज़े खोल देता है। तो आइए जानते हैं। सबसे पहला वक्त रात का आखिरी पहर, जब दुनिया सो रही होती है, खामोशी छाई होती है और अल्लाह ताला अपने बंदों को पुकारता है कोई मुझसे मांगने वाला तो मैं उसे अता करूं। अगर इस वक्त आप उठकर 2 रकत नमाज अदा करें और फिर दिल से दुरूद शरीफ पढ़ें तो ये वो लम्हा होता है जब आपकी आवाज़ सीधी अर्शे इलाही तक पहुंचती है और इस वक्त पढ़ा गया दुरूद पाक सिर्फ अल्फाज नहीं रहता, बल्कि एक नूर बनकर बुलंद होता है। दूसरा वक्त है जुमा का दिन। जुमा का दिन सैयदुल अयाम कहा जाता है, यानी दिनों का सरदार। इस दिन दुरूद शरीफ की कसरत की ख़ास ताकीद की गई है। कहा जाता है कि जुमा के दिन एक ऐसी घड़ी होती है जिसमें दुआ रद्द नहीं होती। अगर इस घड़ी में आप दुरूद शरीफ पढ़ें तो ये कबूलियत के आला दर्जे तक पहुंच जाता है। अब तीसरा वक्त अज़ान और इकामत के दरमियान। अगरचे ये वक्त बहुत मुख्तसर होता है, लेकिन इंतहाई कीमती। अक्सर लोग इस वक्त को नज़रअंदाज कर देते हैं, हालांकि ये दुआ की कबूलियत का सुनहरी मौका होता है। अगर आप इस वक्त दुरूद शरीफ पढ़ते हैं तो गोया आप अपनी दुआ को एक मजबूत वसीले से दे रहे होते हैं। चौथा वक्त नमाज के बाद। नमाज के बाद इंसान का दिल नरम होता है, रूह पाकीज़ा होती है। ऐसे में अगर आप दुरूद शरीफ पढ़ें तो उसका असर कई गुना बढ़ जाता है। ये वो लम्हा होता है जब बंदा अल्लाह पाक के करीब होता है। पांचवा वक्त, जब आप किसी मुश्किल या परेशानी में हों। नाज़रीन कराम, अक्सर हम मुश्किल में सिर्फ दुआ करते हैं, लेकिन अगर दुआ से पहले और बाद में दुरूद शरीफ शामिल कर लिया जाए तो दुआ की कबूलियत के इम्कानात बहुत बढ़ जाते हैं। दुरूद शरीफ गोया दुआ को आसमान तक पहुंचाने का ज़रिया बन जाता है। अब एक अहम बात, दुरूद शरीफ की कबूलियत सिर्फ वक्त पर मुनहसर नहीं, बल्कि दिल की कैफियत पर भी है। अगर आपका दिल गाफिल है, ज़ुबान सिर्फ अल्फाज दोहरा रही है, तो तासीर कम हो जाती है। लेकिन अगर आप मोहब्बत, अकीदत और एहतराम के साथ हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद में डूबकर दुरूद पाक पढ़ते हैं तो वही चंद अल्फाज अर्शे इलाही को हिला देते हैं। नाज़रीन कराम, सोचें, अगर एक दिन में सिर्फ चंद मिनट निकाल कर हम दुरूद शरीफ को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें तो हमारी दुनिया और आखिरत दोनों संवर सकती हैं।
آپ کہیں بھی ہوں، چلتے ہوئے، بیٹھے ہوئے، کام کرتے ہوئے، بس دل سے پڑھیں اللہم صلی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یہ الفاظ آپ کو اللہ پاک کے قریب لے جائیں گے، آپ کی مشکلات آسان کریں گے اور آپ کی دعاؤں کو عرش الہی تک پہنچائیں گے۔ اکثر لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ کیا واقعی ہمارا پڑھا ہوا درود شریف فوراً بارگاہ الہی میں پیش ہو جاتا ہے؟ تو اس حوالے سے احادیث مبارکہ میں یہ ذکر ملتا ہے کہ جب کوئی بندہ اخلاص کے ساتھ درود شریف پڑھتا ہے تو فرشتے اس درود پاک کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچاتے ہیں، یعنی آپ کا پڑھا ہوا ہر درود ضائع نہیں جاتا بلکہ ایک خاص نظام کے تحت پیش کیا جاتا ہے۔ اب ذرا تصور کریں، آپ یہاں زمین پر بیٹھے ہیں اور آپ کے لبوں سے نکلنے والے الفاظ آسمانوں کی بلندیوں تک جا رہے ہیں۔ یہ کوئی عام بات نہیں بلکہ اللہ پاک کی خاص رحمت ہے۔ لیکن یہاں ایک باریک نکتہ ہے، کچھ لوگ کثرت سے درود پاک پڑھتے ہیں مگر دل میں وہ کیفیت پیدا نہیں ہوتی جس کی ہم بات کرتے ہیں۔ اس کی ایک وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ ہم صرف زبان سے درود پاک پڑھ رہے ہوتے ہیں، دل اس میں شامل نہیں ہوتا، جبکہ اصل اثر تب پیدا ہوتا ہے جب دل زبان کے ساتھ شامل ہو جائے۔ مثال کے طور پر اگر آپ درود شریف پڑھتے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربانیوں کو یاد کریں تو وہی درود پاک ایک عام ذکر سے بڑھ کر ایک روحانی تعلق بن جاتا ہے، اور یہی تعلق آپ کے درود کو زیادہ بلندی عطا کرتا ہے۔ ایک اور اہم پہلو، بعض اوقات انسان جلدی میں درود پاک پڑھتا ہے، جیسے یہ صرف ایک معمولی وظیفہ ہو، حالانکہ اگر آپ تھوڑا سا رک کر توجہ کے ساتھ اور محبت کے جذبے کے ساتھ پڑھیں تو اس کا اثر کئی گنا بڑھ جاتا ہے۔ ناظرین کرام، یہاں ایک خوبصورت عمل آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ جب بھی آپ دعا مانگنے لگیں تو پہلے 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں، پھر اپنی دعا کریں اور آخر میں دوبارہ 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ درود شریف کو رد نہیں فرماتا، اور جب دعا درود کے درمیان آ جائے تو امید ہوتی ہے کہ وہ بھی قبول ہو جائے گی۔ سوچیں ذرا، کتنا آسان عمل ہے لیکن کتنی بڑی برکت کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ اسی طرح اگر آپ دن کا آغاز اور اختتام بھی درود شریف سے کریں تو آپ کا پورا دن اور رات رحمت میں ڈوب سکتی ہے۔ اب ایک لمحے کے لیے اپنے دل سے سوال کریں، ہم دن بھر کتنی باتیں کرتے ہیں، کتنے الفاظ بولتے ہیں، لیکن ان میں سے کتنے الفاظ ایسے ہوتے ہیں جو ہمیں اللہ پاک کے قریب لے جاتے ہیں؟ اگر ہم اپنی زبان کو درود شریف کا عادی بنا لیں تو یہی زبان ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بن سکتی ہے۔ ناظرین کرام، یہ چھوٹی چھوٹی عادتیں ہی ہماری زندگی کو بدل دیتی ہیں، اور درود شریف ان عادتوں میں سب سے خوبصورت عادت ہے۔ اب ذرا تصور کریں، اگر ہم ہر نماز کے بعد، ہر دعا کے ساتھ، ہر مشکل وقت پر درود شریف کو لازم کر لیں تو ہماری زندگی میں کتنی برکت آ سکتی ہے۔ یہی وہ راز ہے جسے سمجھنے کی ضرورت ہے، اور یہی وہ عمل ہے جو ہمیں اللہ پاک کے قریب کر سکتا ہے۔ آپ درود پاک خود بھی پڑھیں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیا کریں، ساتھ ساتھ درود پاک لکھیں بھی۔ اللہ پاک پوری امت مسلمہ پہ اپنا فضل، اپنا رحم، اپنا کرم فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے اور سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے، اور ہمیں عاشق رسول بنائے۔ آمین ثم آمین۔